बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज की अखबार और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, कश्मीर में इलेक्शन कैंपेन का जो दिन था वो तो ख़त्म हो गया और इलेक्शन कैंपेन ख़त्म हो चुकी है, लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब वहां पर मौजूद रहे और आखिरी रोज़ भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने जलसों से खिताब किया और जलसों में उन्होंने कश्मीरी अवाम के लिए बात की और उन्होंने कहा कि मोदी की मोहब्बत में गिरफ्तार जो लोग हैं वो कश्मीर की बात कैसे कर सकते हैं। साथ ही साथ उन्होंने रेफरेंडम की बात भी की कि हम रेफरेंडम भी कराएंगे जब हुकूमत में आएंगे और ये भी बात होगी कि कश्मीर पाकिस्तान के साथ रहना चाहता है या आज़ाद रहना चाहता है। तो ये रेफरेंडम की बातें भी बहुत पहले से चल रही हैं, लेकिन अब देखना यह है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब खुद वहां जाकर ये ऐलान करके आए हैं तो इसके क्या इम्पैक्ट पड़ेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि कश्मीरियों का सफ़ीर बनकर हर फोरम पर कश्मीर के लिए आवाज़ बुलंद करता रहूँगा, यानी मकबूजा कश्मीर के लिए आवाज़ बुलंद करता रहूँगा और मकबूजा कश्मीर का मुकदमा भी हर जगह पर लड़ता रहूँगा। कश्मीर के मामले पर इस्लामाबाद से डिक्टेशन नहीं लेंगे, ऐसा कहा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, क्योंकि उन्होंने भी कल आखिरी रोज़ जो है इलेक्शन कैंपेन के जलसे से खिताब किया और वो भी बहुत बढ़ चढ़ कर बोले और उन्होंने ये भी कहा कि 25 जुलाई का जो दिन है वो आज़ाद कश्मीर की आवाम के लिए एक इम्तिहान का दिन है और उन्होंने देखना ये है, उन्होंने अपने मुस्तकबिल का फैसला करना है कि उन्होंने किसके साथ रहना है और क्या करना है। तो बात यह है कि कश्मीर के बारे में सियासतदान जो हैं वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी बातें करते भी रहे हैं और जितने भी हमारे नून लीग हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, बज़ाहिर जो हुकूमत में मौजूद है पार्टी, वो भी वहाँ जाकर एक दूसरे के ऊपर सियासी इल्ज़ामात ही लगाते रहे। तो इनके इम्पैक्ट क्या होंगे? इन तमाम सियासी इल्ज़ामात से पहले हमें कश्मीर कॉज के बारे में सोचना है। इसके ऊपर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में और अफगानिस्तान के हवाले से बात करेंगे। तो अफगानिस्तान में तालिबान और अफगान फोर्सेज आमने सामने हैं और अमरीका की जानिब से फ़िज़ाई हमला भी किया गया तालिबान के ऊपर, तो इसके क्या असरात पड़ेंगे। और काबिल कबूल हुकूमत बनाने की पेशकश भी की जा रही है, लेकिन साथ ही कहा जा रहा है कि अशरफ गनी भी अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हों। तो क्या अशरफ गनी अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी होंगे? ऐसा मुमकिन है, क्योंकि वो काबुल हुकूमत को बचाने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रहे हैं और भारत के साथ भी ताल्लुकात और रवाबित को बढ़ा के रखे हुए हैं। खित्ते के अमन के अंदर रूस और चीन का बहुत बड़ा किरदार है, क्योंकि इस तमाम सूरत हाल में जब अड्डों की बात आई, एयर बेसिस की बात आई, तो रूस ने अमेरिका को पेशकश कर दी। तो अभी ताजिकिस्तान के अंदर जो है रूस की फ़ौजी मशकें भी जारी हैं और वहाँ पर उन्होंने किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयारी मुकम्मल कर रखी है और ताजिकिस्तान की एयर बेसिस पर उन्होंने अपने टैंक्स भी पहुँचाए हुए हैं, अपने फ़ौजी भी पहुँचाए हुए हैं और मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। ईरान का बहुत अहम किरदार है, क्योंकि ईरान की मुशावरत के बगैर ये मामला हल नहीं हो सकता। और साथ ही साथ ये देखना है कि शाह महमूद कुरैशी साहब चीन के दौरे पर भी गए हैं और वहाँ पाकिस्तान और हमारे जो DGISI हैं वो भी वहाँ पर उनके हमराह हैं और पाकिस्तान जो किरदार अदा कर सकता है खित्ते में उसके ऊपर भी बात होगी, पाकिस्तान चीन ताल्लुकात के ऊपर भी बात होगी और दासू वाक़े में भी चीन को अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं उनके दूर करने की कोशिश भी की जाएगी, जो कि पहले से दूर किए जा चुके हैं, लेकिन फिर भी। और तालिबान के हवाले से भी बात की जाएगी, क्योंकि तालिबान की सख्ती से सब लोग खाइफ नज़र आते हैं। यहाँ पर चीन का किरदार बहुत अहम है और एक और अहम इशू ये है कि मुल्क के अंदर जो ख़वातीन के ऊपर तशद्दुद है वो भी बढ़ता चला जा रहा है। मरियम नवाज़ जो हैं वो बढ़ चढ़ कर बोली हैं और उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत जो है वो मुल्क में ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम नज़र आई है। अभी पहले अफगान सफ़ीर की बेटी की अगवा का जो मामला था वो तो एक होछा हथकंडा था और एक ड्रामा था, जो कि भारत भी जिसके अंदर मुलव्विस पाया गया और बाद में उस जो इंक्वायरी हुई उसमें कोई किसी किस्म का ताउन भी दरकार नहीं हुआ। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद नूर मुकद्दम का केस, जो कि बिल्कुल एक अलग नोयत का केस है, लेकिन ये सामने आया, वो भी एक साबिक सफ़ीर की बेटी हैं, उनका कत्ल हुआ और उनके मुजरिम को जिसने उनका कत्ल किया उनको सज़ा देने के लिए हुकूमत भी मुतहरिक है और बाकी लोग भी मुतहरिक हैं। लेकिन ये दिन ब दिन वाक़यात क्यों बढ़ रहे हैं और इसकी जिम्मेदारी किसके ऊपर आयद होती है? तो इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए जो शख्सियत मेरे साथ आज स्टूडियो में मौजूद है उनका तारुफ आपसे करा दूं। तो जनाब कसवर रूहानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कसवर साहब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो कश्मीर इलेक्शन की बात करेंगे। कश्मीर इलेक्शन में जो कैंपेन थी वो बड़ी बढ़ चढ़ कर चलाई गई तमाम सियासी जमातों की तरफ से और तमाम सियासी जमातें जो हैं हमें वहाँ पर नज़र आईं, लेकिन इसमें एक जो बात है, उन्होंने वही काम किया जो इलेक्शन कैंपेन्स के अंदर अमूमी तौर पर देखा जाता है कि एक दूसरे के ऊपर ताने कसे, एक दूसरे के ऊपर जुमले कसे, एक दूसरे के ऊपर बातें कसी। हालांकि कश्मीर का सिनेरियो और है और कश्मीर कॉज और है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा है कि ये इलेक्शन कल होने जा रहे हैं जी, बड़े अहम
اہمیت رکھتے ہیں یہ خطے میں، اور ان کی پوری اگر سینیریو کو دیکھا جائے تو یہ پوری جو کیمپین چلائی گئی مختلف حوالے سے، گورنمنٹ نے پی ٹی آئی نے اپنے طور پر چلائی، نون لیگ نے اپنے طور پر چلائی، اور پھر پیپلز پارٹی، یہ تین ہی ہیں، لیکن اس میں پوری کیمپین بھرپور انداز میں ہوئی ہے اور بڑے غیر روایتی انداز میں ہوئی ہے، یہ ہسٹری میں فرسٹ ٹائم ہوا ہے۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ آیا کس طرف چلتا ہے سچویشن، یہ قبل از وقت ہوگا، لیکن جو ایک اسسمنٹ کی جا رہی ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے جی 67% جو سا ہے وہ گورنمنٹ کی پاپولیرٹی ہے اس پوری سنیریو میں۔ اٹ مینس کہ گورنمنٹ کا پلڑا بھاری ہے، لیکن اس ساری سچویشن میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک دوسرے کے خلاف جو حملے کیے گئے ہیں، جو گورنمنٹ نے بھی کیے اور اپوزیشن اور دوسری جماعتوں نے کیے ہیں، وہ بڑے مایوس کن اور خوفناک ہیں۔ اس میں نہ صرف یہ کہ ٹھیک ہے ایک پولیٹیکل سچویشن کو دیکھتے ہوئے کرنا چاہیے، ہم نے دیکھا کہ اس میں نا وہ بڑا مطلب ایک دوسرے پر انہوں نے پرسنلائز ہو گئے، جیسے مثال جیسے آپ پرسنلائز کی بات کر رہے ہیں تو میں چند بیانات کو بھی کوٹ کر دیتا ہوں کہ حکومت کی جانب سے یہ کہا گیا کہ نون لیگ نے جو ہے وہ مودی کے دعوتوں پہ بلایا اور مودی کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں، نون لیگ کی جانب سے کہا گیا کہ مودی کو بیچ دیا گیا ہے کشمیر، پیپلز پارٹی کی جانب سے کہا گیا کہ کشمیر کا سودا ہو گیا، پھر اسی طرح وزیر اعظم صاحب خود کہتے ہوئے نظر آئے کہ نواز شریف جو ہے انہیں اپنے پیسے کی پڑی ہے، وہ مودی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، زرداری صاحب کو اپنے پیسوں سے فرصت نہیں ملتی۔ یہ کل کا بیان ہے، انہوں نے کہا کہ زرداری صاحب پیسے گننے میں مصروف ہیں اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ مودی کے یار ہیں۔ تو یہ تمام صورتحال ہے، حالانکہ کشمیر کے اندر ساروں کو ایک ساتھ نظر آنا چاہیے، بے شک سب کے ایجنڈاز مختلف ہیں۔ اس میں آپ دیکھیں سب سے بڑی یہ بات کہ ان تین جماعتوں نے بھرپور طریقے سے ایک دوسرے پر باؤنسنگ کی اور ٹانگیں کھینچنے کی کوشش کھینچی، لیکن ایک چیز آپ نے نہیں دیکھی ہوگی، تینوں میں سے وہاں کے جو مقامی مسائل ہیں وہ ڈسکس نہیں کیے انہوں نے کہ جی کشمیریوں کو کیا چاہیے، ان کی کیا ضرورت ہے، ان کو نوکریاں چاہیے، ان کو معاملات ٹھیک ہونے چاہیے، ان کو سٹیبلٹی چاہیے، اس قسم کے کوئی ایشوز کو ڈسکس ہی نہیں کیا گیا، سوائے اس کے کہ ایک دوسرے کو وہ کریٹیسائز کر رہے ہیں اور اپنا بھرپور ایک انداز میں وہ الیکشن کو جیتنے کے لیے ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ تو بات تھی یہاں تک، لیکن آگے جو باتیں ہوئی ہیں جیسے کہ مریم نواز صاحبہ نے ایک بیان دیا کہ جناب یہ الیکشن تو ہم جیت چکے ہیں، لیکن اگر ہم ہارتے ہیں تو اس کا مطلب ہے دھاندلی ہوئی ہے۔ صحیح، یہ بڑا عجیب و غریب بیان ہے کہ بیفور ٹائم آپ کیسے کلیم کر سکتے ہیں آپ جیت گئے، اور بیفور ٹائم آپ کیسے کلیم کر سکتے ہیں؟ یہ تو کلیم سبھی کرتے ہوئے نظر آئے، ہم نے دیکھا شیخ رشید صاحب کہتے ہوئے نظر آئے کہ جو تحریک انصاف ہے وہ تو یہاں پہ حکومت بنا چکی، اور دوسرا نمبر جو آئے گا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا آئے گا۔ اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہتی ہوئی نظر آئی کہ ہم نے کلین سویپ کر دیں گے اور معاملات جو ہیں سارے ہمارے ہاتھ کے اندر ہیں، یا آنے والی حکومت تو ہماری ہے۔ ایگزیکٹلی یو آر رائٹ، لیکن عمران خان صاحب نے کل کوٹلی کے جلسے میں اس کا جو جواب دیا کہ جناب گورنمنٹ آپ کی ہے، ادارے آپ کے ہیں، الیکشن کمیشن آپ کا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہم کر لیں گے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ ممکن نہیں ہے۔ بہرحال اس سارے سینیریو میں جو نقطے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کون بنائے گا۔ جو انالیسس کیا جا رہا ہے اور جو دیکھا جا رہا ہے آن دی براڈ ویژن، اس میں یہی ہے کہ گورنمنٹ، اور جو ہسٹری ہے اس میں گورنمنٹ اسی کی بنتی ہے جس کی سٹنگ گورنمنٹ ہو پاکستان میں۔ صحیح، تو اس نقطہ نظر کے تحت سٹنگ گورنمنٹ تو پی ٹی آئی کی ہے، تو اس کا مطلب ہے پی ٹی آئی کی حکومت بننے جا رہی ہے۔ صحیح، اب بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت بن جاتی ہے تو آیا اس کی حکومت بننے سے کشمیر کے مسئلے حل ہو جائیں گے؟ کشمیر کو آزادی مل جائے گی جو وہ اپنی جدوجہد 150 سال ان کو ہو گئے اپنی آزادی کی جنگ لڑتے ہوئے، کیا اس میں وہ کامیاب ہو جائیں گے؟ کیا پاکستان اپنا کردار ادا کر سکے گا؟ کیا عمران خان صاحب جو کہ انہوں نے
कल कहा कि जनाब उन्होंने रेफरेंडम की भी रेफरेंडम बात की की, बात उन्होंने की। कहा कि मैं जब हम गवर्नमेंट में आएंगे तो मैं तो रेफरेंडम करवाना चाहता हूं ताकि रेफरेंडम हो और ये फैसला हो जाए कि कश्मीरी पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं या वो आज़ाद रहना चाहते हैं। लेकिन अगर रेफरेंडम की बातें हो रही हैं और होता भी है तो वो फिर एक और अलग सिनेरियो क्रिएट होता है उससे। वो ऐसा मैं आपको बताता हूँ, एक तो बात ये है कि ये उन्होंने बहुत बड़ी बात कर दी है कि रेफरेंडम कराएंगे, उसमें हम ये देखेंगे कि कश्मीर ने पाकिस्तान के साथ खड़े होना है या अलग स्टेट के तौर पर उसने अपने आप को सर्वाइव करना है। Survive बहरहाल करना है। तो एक तो ये बात उन्होंने कर दी। अब वो थोड़ा कश्मीरियंस और स्टाइल के लोग हैं, प्योर ब्लड है। वो फ़र्ज़ करें हुकूमत कल इनकी आ जाती है, अगर इन्होंने जो अपनी बात की है उस पर यू टर्न ना लिया इमरान खान साहब को ये करना होगा, रेफरेंडम अब कराना होगा, क्योंकि उन्होंने बात कर दी है और वो भी यही चाहेंगे कि हर सूरत में ये रेफरेंडम हो। अब बात ये है कि कश्मीरी क्या चाहते हैं। हमने तो ये देखा है कश्मीरी, वो कहते हैं जी कश्मीर इज़ ओनली फॉर कश्मीरियंस, कश्मीर इज़ ओनली फॉर कश्मीरियंस। उसमें तो बात ख़त्म हो गई कि वो तो अपनी बात कर रहे हैं, वो पाकिस्तान को नहीं देख रहे। तो इस सूरत हाल को देखते हुए कैसे आगे बढ़ना है, कैसे कश्मीर के साथ हमारी स्ट्रेटजिक मामलात होंगे, कैसे उनको हमने अपने साथ खड़े करना है और आगे चलना है, ये अब सिटिंग गवर्नमेंट जो सी है वो सोचेगी और वही देखेगी कि इसमें कामयाबी होने नहीं, किस हद तक। लेकिन इस रेफरेंडम के जो का बयान है इसका इम्पैक्ट यही है कि आने वाले वक्तों में कश्मीरी जो हैं वो जैसा आप कह रहे हैं कि कश्मीर ओनली फॉर कश्मीरियन जो है वो इसी स्लोगन को लेके चलेंगे इस रेफरेंडम के बयान के बाद भी। वो आज से नहीं कह रहे, वो तो शुरू दिन से ये बात कर रहे हैं और ये इनको सोचना चाहिए। लेकिन एक तरफ आज़ाद कश्मीर है, दूसरी जाने मकबूजा कश्मीर है, तो इस तरह के सिनेरियो फिर क्या बनता हुआ आपको नजर आता है? देखें, आज़ाद कश्मीर जो सी है उसमें तो भारत भी ये कहता है कि जी ये जो आज़ाद कश्मीर है ये भी हमारा है, बल्कि उन्होंने तो गिलगित पे भी अपनी नजरें जमा के रखी हुई हैं। भारत तो वो कह रहा है कि मकबूजा कश्मीर को तो आप छोड़ें, ये भी हमारा, ये आपका कश्मीर है, ये हमारा है, ठीक है, और इसको हमारे खाते में डाल दें आप, हम जाने हमारा काम जाने। तो इस सूरत हाल में हम कैसे ये बात कर रहे हैं, तो इसमें बड़े मुदब्बराना तरीके से और बड़े खुश असलूबी के साथ आगे बढ़ना होगा और कश्मीर को कॉन्फिडेंस में लेना होगा, उसके लोगों को कॉन्फिडेंस में लेना होगा। अब यह सिटिंग गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो कैसे इनको आगे लेकर चलते हैं और कैसे कश्मीर को पाकिस्तान के मफाद की खातर अपने साथ मिलाते हैं और नहीं, क्या आपको इस तमाम सूरत हाल में नहीं ऐसा लगता है कि जितने भी वहाँ पर सियासी रहनुमा गए और उन्होंने अपनी कैंपेन की तो उन्होंने जिस तरह की तकरीरें की और बड़ी खुली डुली किस्म की तकरीरें की जिस तरह कि पाकिस्तान के अंदर सियासी जलसों में होती हैं, तो क्या कश्मीर के अंदर रह के उन्हें रिटन बयानात नहीं देने चाहिए थे ताकि जो भी बयान दें उसका इम्पैक्ट जो है वो सिर्फ पाकिस्तान पर नहीं बल्कि इंटरनेशनली देखा जाएगा, क्योंकि वो कश्मीर है और कश्मीर के अंदर दिए जाने वाले बयान को भारत भी अपने अंदाज में देखेगा और भारत उसको लेके प्रोपेगेंडा करने की भी कोशिश करेगा और पूरी दुनिया में भी देखा जाएगा। भारत तो हमेशा आप देखें ऐसा, उसने तो नेगेटिव किरदार अदा किया कश्मीर के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से, अफ़गानिस्तान के हवाले से। वो कभी नहीं चाहेगा कि इस खित्ते में स्टेबिलिटी आए। वो और अमेरिका, ये हमारी खाम ख्याल है कि अमेरिका जनाब हमारे साथ अच्छा है, हमें इमदाद देगा, ये करेगा, वो करे, ठीक है, फॉर द टाइम बीइंग वो हमारे लिए बेनिफिशियल है, एक इमदाद हमें मिल रही है। लेकिन लॉन्ग लास्टिंग इनकी जो प्लानिंग है वो यही है कि पाकिस्तान को किसी भी तरीके से डिस्टेबलाइज किया गया जाए, क्योंकि पाकिस्तान में अगर स्टेबिलिटी आती है तो ये खिता प्रॉस्परस हो जाएगा, ये खिता तो उस सफ़ में आ जाएगा जो तरक्की याफ्ता ममालिक के कहते हैं जिसे। तो उनकी लॉन्ग ड्यूरेशन प्लानिंग यही है कि पाकिस्तान एक इम्पॉर्टेंट और मेजर रोल अदा कर सकता है इस खिते की बका के लिए, तो उसमें कोई ना कोई शरारत ऐसी होती रहे कि इनको सर उठाने का मौका ही ना मिले। तो इस हवाले से भारत और अमेरिका, ठीक है, ये कभी नहीं चाहिए। और उधर से आप देख लें अशरफ गनी भी इनके साथ मिला हुआ है, ये ट्राइका है। सही, ये एक प्रॉपर ट्राइका बना हुआ है। गस्पर साहब, यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं, नाज़रीन ब्रेक पर जा रहे हैं और वापस आएंगे तो अफगानिस्तान के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि कश्मीर के अंदर तो कल इलेक्शन होने जा रहे हैं, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, अफगानिस्तान की सूरत हाल भी बहुत अहम है। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही थी कश्मीर इलेक्शन के ऊपर और ये तो कल ही पता चलेगा कि कश्मीर के अंदर कौन हुकूमत बनाने में कामयाब होता है, लेकिन अमूमी तौर पर अंदाजे यही लगाए जा रहे हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है वही अच्छा खासा टर्न आउट लेगी। अफ़गानिस्तान के हवाले से भी बात करते हैं। जैसे कि कसरत रहानी साहब आपने कहा कि ये मुकम्मल एक ट्राइका बनाया हुआ है भारत, अफ़गानिस्तान और अमरीका, और ये ख़त्े की इंस्टेबिलिटी का बायस भी है। लेकिन अगर सिचुएशन देखी जाए अफ़गानिस्तान के हवाले से तो अफ़गानिस्तान में जो है अशरफ गनी साहब के इस्तीफ़े की भी बात हो रही है, तालिबान की जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा है। तो क्या आपको नज़र आता है कि वो इस्तीफ़ा देंगे? हालांकि वो अपनी हुकूमत मजबूत बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं, वो उनका सारा जो नज़र है वो काबुल पे है। काबुल पे है, वो कभी इस्तीफ़ा नहीं देंगे आराम से। जैसे कि तालिबान तो ये क्लेम कर रहे हैं कि जनाब 95% खिते में हमने कब्जा कर चुके हैं। तालिबान क्या पूरी दुनिया इस बात की मोतरफ हो चुकी है। अब अमेरिका भी हो चुका है, अमेरिका ये भी कह चुका है उनके वज़ीर दिफा की जानिब से, और उनकी एक खसूसी रिपोर्ट में ये कहा गया है कि आने वाले दिनों में जो है 6 महीने से भी ज़्यादा नहीं चल पाएगी ये गवर्नमेंट। इनफैक्ट ऐसा ना आप देखें कि इस दफ़ा वाला तालिबान वो नहीं है जो हमने 20 साल पहले देखा था। वो तालिबान था बड़ा दहशतगर्द, कत्ल गारत करने वाला, और बिल्कुल ऐसा कि जैसे ख़त्म कर देनी है चीज़ को। ये तालिबान और हैसियत से उभर के सामने आए हैं। ये तालिबान वो तालिबान अब नहीं हैं। ये तालिबान चाह रहे हैं कि हम हुकूमत करें लॉन्ग लास्टिंग, ठीक है, खिते में अमन रखें, ये और दीगर ममालिक के साथ रवाबित और ताल्लुकात को भी फ़रोग़ दिया जाए। ये एक प्रॉपर पॉलिटिकल पार्टी की हैसियत से या ग्रुप की हैसियत से ये सामने आए हैं, जो एक खुश आइंद बात है मैं समझता हूँ। अगर इनकी ये स्ट्रेटजी कामयाब होती है, अब देखें उन्होंने ये कहा है कि ठीक है जी, वो रिजिडिटी भी नहीं उनमें देखने में आ रही कि ख़वातीन इस मरतबा ख़वातीन जा सकती हैं बाज़ारों में, ख़वातीन पढ़ सकती हैं, एजुकेशन हासिल कर सकती हैं, जो मर्ज़ी करें, लेकिन हिजाब के अंदर। इसमें कोई बुरी बात नहीं है, उन्होंने सही बात की है। बाकी रही बात ये कि अशरफ गनी, अमेरिका और इंडिया, ये जो ट्राइका है ये इंतहाई नेगेटिव एक्टिविटी वहाँ फैला रहा है, उसका ये बंदोबस्त कर रहे हैं, ताकि इनका एक ही ऑब्जेक्टिव है कि इस खिते को डिस्टेबलाइज करना है, इस खिते को उठने नहीं देना। इसमें अब मेजर किरदार किसका है? वो पाकिस्तान का है, क्योंकि पाकिस्तान ना सिर्फ एक एटॉमिक कुव्वत है, पाकिस्तान का अब एक एग्जिस्टेंस है, पाकिस्तान एक नए तरीके से इमर्ज कर रहा है दुनिया के नक्शे। सीपैक भी है पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ, और वो बहुत से मुल्कों को खिलता है। एग्जैक्टली। अब पाकिस्तान और चाइना, तेहरान, ईरान और रशिया, ये अगर एक ब्लॉक की हैसियत अख्तियार करते हैं, इनको अख्तियार होना चाहिए कि अफ़गानिस्तान में अमन कैसे पैदा करना है, और ये कर सकते हैं, जिसमें पाकिस्तान का रोल मेजर होगा। तो इस सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने स्मेल किया है कि ये तो एक ब्लॉक बनाने जा रहे हैं और मजबूत होने जा रहे हैं, जिसमें हमारे जो से अज़ाइम है वो तो खाक में मिल जाएंगे। तो लिहाजा उन्होंने अपनी एक्टिविटीज़ तेज़ कर दी हैं, जिसमें पिछले दिनों आपने देखा कि फ़िज़ाई हमला किया गया अमेरिका की तरफ से तालिबान के ऊपर, वो भी इसी बात की एक कड़ी थी। जबकि हम चाहते हैं कि इस खिते में अमन हो, तालिबान पुरअमन रहें। लेकिन ये पाकिस्तान का नैरेटिव तो हमेशा से रहा है, और अफगानिस्तान के अमन की अंदर जो काविशें और कोशिशें की गई पाकिस्तान की जानिब से, उसको दुनिया मानती भी है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में जैसे कि आपने कहा कि रशिया का भी बहुत अहम किरदार है, चीन का भी बहुत अहम किरदार है, लेकिन एक हमें और अहम डेवलपमेंट ये नज़र आई कि रूस ने अमेरिका को ऑफ़र कर दी एयर बेसिस देने के हवाले से। तो ये तमाम सूरत हाल और जो अमेरिका के पॉलिटिकल टाइज बन रहे हैं, क्योंकि पुतिन की और जो हैं बाइडन की मुलाकात के बाद ये कुछ अरसे बाद ये सामने आया, तो कितना अहमियत है इस चीज़ की? इस चीज़ की बहुत अहमियत है। इसमें उसमें डिप्लोमेटिक सिचुएशन देखनी पड़ेगी कि रशिया ने जो ऑफ़र की है उसमें उनकी नीयत क्या है, कि मतलब ये एक बहुत बड़ा सवाल है। ये बहुत बड़ा सवाल है कि उसमें नीयत क्या है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, कि वो अमेरिका को वेलकम किस एंगल से कर रहे हैं,
کہ ان کا ارادہ بھی یہی ہے کہ اس خطے میں امن ہونا چاہیے یا اس کو ڈسٹیبل، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ رشیا کبھی بھی ایسی صورتحال، کیونکہ رشیا کو سوٹ کرتا ہے پاکستان، رشیا کو سوٹ کرتا ہے چائنا، رشیا کو سوٹ کرتا ہے ایران۔ اس خطے میں اگر رشیا نے سروائیو کرنا ہے اور کھل کر کھیلنا ہے، کام کرنا، تو ان لوگوں کے ساتھ، ان ممالک کے ساتھ اس کو گٹھ چوٹ کرنی پڑے گی اور ان کے اسٹریٹجک سچویشن کو دیکھتے ہوئے اپنے ساتھ ملا کر آگے چلنا پڑے گا۔ لیکن جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ تمام صورتحال میں اسٹریٹجک سچویشن بھی بنانی پڑے گی، پاکستان کا کردار بہت زیادہ اہم رہا، لیکن جو تکرار جو الزامات کی چل رہی ہے وہ افغان گورنمنٹ کی طرف سے پاکستان کو بھی برداشت کرنا پڑ رہی ہے، لیکن وہ اس تمام صورتحال میں ان دوسرے ممالک کو تکرار کا باعث، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو ہم نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا، روس نے تو ویلکم کہا، لیکن افغانستان کی جانب سے کوئی بھی مذمتی بیان نہیں آیا۔ افغانستان کی جانب سے کیوں آئے گا مذمتی بیان؟ کیونکہ وہ تو یہ چیز فیور میں جا رہی ہے ان کے، اور آپ نے دیکھا افغانستان تو کھل کے سامنے آیا نا کہ ٹی ٹی پی کی سچویشن ہے کہ وہ سارا ملبہ پاکستان پر ڈالتا ہے کہ جو بھی نیگیٹو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں وہ ہمارے خلاف پاکستان کروا رہا ہے تھرو ٹی ٹی پی۔ بہرحال تو باقی جو ان سے سچویشن ہے امریکہ کی یا رشیا کی آپ کہہ رہے ہیں، اس میں نہیں سمجھتا کہ وہ کھل کر آئیں گے، امریکہ کے ساتھ ملیں گے، نیور، کبھی نہیں ہوگا۔ انہیں تو یہی خطہ سوٹ کرتا ہے، پاکستان از دا آئیڈیل سچویشن، وہ ان کے لیے بیسٹ ہے کہ وہ کیسے مستقبل میں ان کے ساتھ مل کے آگے چل سکتے ہیں، اور وہ بقا بھی ان کی اسی میں ہے۔ صحیح، تو یہ تمام صورتحال ہے، لیکن اس تمام صورتحال کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب بھی جو ہیں وہ چین چلے گئے ہیں، اور وہاں کیا معاملات طے پاتے ہیں اس کے اوپر بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد، کیونکہ ان کا دورہ ہے اور انتہائی اہمیت کا دورہ ہے۔ ہمارے ساتھ ہوئیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ افغانستان کی صورتحال بڑی گھمبیر ہے اور فورسز آمنے سامنے ہیں، اور فیصلہ ہو جائے گا کہ وہاں پر کیا ہوتا ہے، گورنمنٹ کس کی آتی ہے، کیونکہ طالبان کی طرف سے مطالبات بھی رکھے گئے ہیں، اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب چین کے دورے پر چلے گئے ہیں۔ ان کا دورہ چین جو ہے وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ تو گسور صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ چین کے دورے پر ہیں، اور اہمیت کا حامل یہ دورہ ہے، اور جو دھاسو معاملہ ہوا اس کے اوپر بھی چین کے تحفظات کو دور کیا جائے گا، جو کہ پہلے سے کیا جا چکا ہے، لیکن وہاں جا کر مزید جو ہے معاملات کو سیٹل کیا جائے گا، اور چین کے حوالے جو افغانستان کی صورتحال ہے اس کے حوالے سے بھی بات کی جائے گی۔ تو چین کا کتنا بڑا کردار ہے؟ جی احسن، جیسے کل گئے ہیں ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب، ان کے ساتھ ڈی جی آئی ایس آئی بھی ڈی جی آئی ایس آئی بھی ان کے ساتھ ہیں، تو یہ بڑی اہمیت کا حامل دورہ ہے۔ اس میں کہا جا رہا ہے کہ دو چیزوں کو فوکس کیا جائے گا، ایک تو افغانستان کی صورتحال کو، کہ اس میں ظاہر ہے چین کا بڑا کردار ہے، چین کو ساتھ ملا کر چلیں گے تو وہ معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ دوسرا جو مسئلہ ہے اس میں یہ اسٹریٹجک سچویشن جو ہماری پاکستان کی اور چین کی ہے اس کو مزید مضبوط کرنا ہے انہوں نے۔ تیسرا ہے سی پیک، جو کہ تھوڑی سست روی تھی، اس میں تیزی لانی ہے۔ تیسرا جو واقعہ ہوا ہے داسو، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے، حوصلہ شکنی نہیں کی جائے، اور اس سچویشن کو مزید اسٹرینتھن کیا جائے تاکہ اینٹی جو فورسز ہیں، جو طاغوتی قوتیں ہیں ہمارے خلاف کام کر رہے ہیں، ان کو منہ کی کھانی پڑے۔ لیکن قیصر روحانی صاحب، یہ تو تمام معاملات سیٹلڈ ہیں کہ اس دورے میں یہ باتیں ڈسکس کی جائیں گی، آپ نے بھی کہا، سب کے علم میں بھی ہے، لیکن میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اس طرح کے مؤثر تعلقات چین سے موجودہ حکومت بنا پائی جیسے بنانے چاہیے تھے یا نہیں؟ یہ بڑا اہم بات آپ نے کی ہے۔ اس میں اب دیکھنا ہوگا پورے دورے حکومت، جی دورے حکومت میں پورا یہ دیکھنا ہوگا کہ ڈائیورژن، اوورآل جو ڈائیورژن ہے، پہلے تو ہم تھے پرو امریکنز، اب ہم ڈائیورٹ ہو کے آ گئے ہیں اس بلاک میں چائنا کی طرف۔ تو میں سمجھتا ہوں چائنا کے ساتھ تعلقات بہتری آئی ہے، تعلقات میں پاکستان کی اوورآل اگر دیکھا جائے، کیونکہ فرسٹ ٹائم پاکستان نے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی ہیں۔
یہ ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے، اور ہمارا جو سے وزارت خارجہ کا جو امپیکٹ ہے وہ بہتر ہوا ہے۔ تو وہ بات آپ کی کہ چین میں کے حوالے سے ہم کس حد تک کامیاب ہوئے، میں سمجھتا ہوں کافی حد تک بہتری آئی ہے ہمارے معاملات میں، ہماری انڈرسٹینڈنگ میں، اور چین کے ساتھ جو بھی ہمارے ایکشنز، سی پیک ہے، افغانستان ہے، یا فارن پالیسیز ہیں، اس میں بہتری آئی ہے۔ صحیح، یعنی اس میں آپ کو بہتری نظر آ رہی ہے، اور اللہ کرے کہ یہ بہتری جاری و ساری رہے، آنے والے وقتوں میں بھی یہ بہتری نظر آئے، اور پاکستان اور چین کے جو تعلقات ہیں وہ انتہائی مؤثر رہیں اور مضبوط رہیں، جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ دونوں برادر ملک ہیں، اور چین نے ہمیشہ پاکستان کی ہر صورتحال میں کچھ بھی ہو جائے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا اور پاکستان کی مدد بھی کی۔ ملکی حالات میں سے اگر میں بات کرنا چاہوں تو آج کل قصور روحانی صاحب آپ نے دیکھا کچھ عرصے سے خواتین کے حوالے سے، خواتین پہ تشدد کے واقعات بہت زیادہ ابھر کے سامنے آ رہے ہیں، اور ابھی جو پہلے افغان سفیر کی بیٹی کا تو معاملہ وہ ایک علیحدہ سچویشن ہے، وہ لیکن وہ بھی حالیہ دنوں میں ہی ہوا، اور لیکن ایک اور سفیر کی بیٹی جو ہیں نور مقدم، وہ قتل ہو گئیں اور بڑی بے دردی کے ساتھ قتل ہوئیں۔ تو کہاں ہیں سیکیورٹی فورسز، سیکیورٹی ادارے؟ اور کوشش تو کی جاتی ہے، قاتل بھی پکڑے جاتے ہیں، لیکن یہ واقعات جو ہیں وہ دن بدن بڑھ رہے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ بھی اس کے اوپر کھل کے بولیں کہ بڑا غیر محفوظ بنا دیا گیا ہے۔ ایگزیکٹلی، یو آر رائٹ۔ اس شعبے میں پرابلمز آئی ہیں جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے۔ لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے اس پر یہ ایک بہت بڑا دھبا ہے کہ دیکھیں نا، خواتین محفوظ نہیں ہیں، بچے محفوظ نہیں ہیں، ہائر آفیشلز کی بیٹیاں محفوظ نہیں ہیں۔ تو یہ تو پیورلی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، ہمارے وزارت داخلہ کا معاملات ہیں۔ اور شیخ رشید کو دیکھا جائے تو وہ بڑے منجے ہوئے سیاستدان ہیں، وہ وزیر ہیں داخلہ کے، تو اس سچویشن کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ یہ بگڑتی جا رہی ہے خرابی کی اور طرف۔ اسلام آباد جیسے شہر میں اس طرح کے واقعات کھل کے سامنے آ رہے ہیں، جیسے ابھی کچھ دنوں پہلے ہی جو وہ عثمان مرزا والا کیس جو تھا وہ بھی بڑا کھل کے آیا، پھر یہ افغان سفیر والا نکل آیا، ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کڑی۔ لیکن یہ افغان سفیر والے معاملے کو تو میں بھارتی سازش ہمیشہ سے کہتا ہوں، کیونکہ انہوں نے ایک ہوچا پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی ہے۔ بے شک، بے شک، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اوورآل اگر ایسا دیکھا جائے تو یہ جو حکومت ناکام رہی ہے لا اینڈ آرڈر کی کیفیت کو، اور خاص طور پہ یہ ہراسگی کے معاملات جو سے خواتین کے حوالے سے ان کو کنٹرول کرنے میں، اس کے لیے انہیں انتہائی سخت ایکشن لینا ہوگا، سخت قانون بنانے ہوں گے۔ ایسے مطلب صرف یہی نہیں ہے، آپ دوسرے اداروں کو دیکھ لیں کہ یہ تو وزارت داخلہ کا ایشو ہے نا، میں اب منسٹری انفارمیشن کی بات کرتا ہوں، جو کہ جس کا تھوڑا میرے ساتھ کنسرن ہے، وہ بحران کی کیفیت ہے۔ اس میں بحران کی کیفیت اس لیے ہے کہ جو نیوز پرنٹ ہے اس کا جو پیپر ہے، یہ جو پیپر ہم امپورٹ ہوتا ہے 100%، اور پی ایس پلیٹس اور کیمیکلز یہ سارے امپورٹ ہوتے ہیں، پاکستان میں نہیں ہوتے۔ یہ ایک سال کے اندر 100% اس کی پرائس بڑھ چکی ہے، مالکان انتہائی تکلیف کا شکار ہیں کہ انہیں لاسز ہو رہے ہیں، اور وہ کیسے چلائیں گے، اخبارات بند ہو جائیں گے اگر یہی کیفیت رہے۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے اسی طرح کہ دوسرے جو بھی ادارے ہیں جہاں وہ اس کا ایکشن بنتا ہے کہ یہ کسٹم ڈیوٹی وغیرہ اس میں ریلیف دے، تاکہ یہ انڈسٹری جو یعنی آپ یہ انفارمیشن منسٹری کی بھی بات کر رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ دیگر اداروں کی بھی بات ہو رہی ہے۔ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی خراب ہے، اور دیگر ادارے ہیں ان کے اندر بھی حکومت کو اپنی کارکردگی دکھانا پڑے گی، تاکہ آنے والے وقتوں میں موجودہ حکومت کے بارے میں جو قدغن لگایا جاتا ہے وہ نہ ہو سکے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔